आप अलैहिस्सलाम हर जगह हाजिर और नाजिर हैं। हाजिर का माना होता है मौजूद, नाजिर का माना होता है देखने वाले। हर जगह नहीं है। अगर ये हाजिर नाजिर वाला तेरा नजरिया मान लूं, मौलाना रुमाल दिखाना, फिर इसका माना यह है कि दीन को गंढड़ी च बांध के उठा रख दे। मौलवी अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब बड़ी शद्दोमत से मसला हाजिर और नाजिर में जिस शिद्दत पसंदी का मुजाहरा कर रहे थे वो उन्हीं का खासा है। हमने चूँकि एक सिलसिला शुरू किया है कि मुनाज़रा मुजादला ये बड़े होते आए हैं, किताबें भरी पड़ी हैं, मसला हाजिर और नाजिर पर उलमा अहले सुन्नत के बेशुमार दलाइल हैं, फ़रीक़ैन की जानिब से आपस में मुनाज़रे भी हुए लेकिन नतीजा नहीं निकलता। तो मैंने सोचा कि यह नतीजा अवाम के सामने रखते हैं, फ़ैसला अवाम करेगी, हम हक़ाइक़ अवाम के सामने रखते हैं। ये लोग जब मिंबर पर बैठते हैं तो कहते हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं तशरीफ़ नहीं ले जा सकते, जो ऐसा माने वो मुशरिक है, बिदती है, वो मुसलमान ही नहीं है, उनके पीछे नमाजी नहीं है, और न जाने हमें क्या क्या कहते हैं। कमेंट्स में तो जो इन्हीं हजरात के तालीम याफ्ता हजरात हैं, फैज़ याफ्ता हजरात हैं, वो जो हमें जिन अलक़ाबात से नवाजते हैं वो उन्हीं का खासा है। मैं अहले सुन्नत से गुजारिश करूँगा कि आप अपनी तरबियत का ख्याल रखा करें। हमने उनको वो जवाब नहीं देना जो वो देते हैं। जिन्होंने हुज़ूर अलैहिस्सलाम को माफ़ नहीं किया वो हमें क्यों माफ़ करेंगे। जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ अजीब व गरीब बातें कर जाते हैं तो उनसे हमारी इज़्ज़त की और शान की क्या तवक्को है। व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा। जनाब बड़ा खूबसूरत हवाला आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। ये किताब है अशरफुस्सवानेह। ये जनाब आपके सामने मौजूद है। तालीफ़ात अशरफिया मकतबा का नाम है, चौक फुआरा मुल्तान से छपी है, हमारा शहर है। किताब अवेलेबल है मार्केट में। सफ़ा नंबर 39 है। ये मेरे पास मौजूद है, ये वाक़या मौजूद है, आपको इंशाअल्लाह इसका प्रिंट हम पेश करते हैं। अशरफ अली थानवी साहब के बुज़ुर्गों की शान बयान की जा रही हैं इब्तदा में, क्योंकि रवाए सलासा हिकायात औलिया में आपने अशरफ अली थानवी साहब के वाक़यात जो उन्होंने लिखे वो पढ़े हैं। अब हम जो अशरफ अली थानवी साहब की ज़िंदगी की हिस्ट्री है जो लिखी गई है जिसका नाम अशरफुस्सवानेह है, उसमें से अशरफ अली थानवी साहब के परदादा साहब की बात सुनाते हैं। क्या कहते हैं? हज़रत के परदादा रहमहुल्लाह, गो ये मज़मून तवील होता जा रहा है लेकिन अहकर की राय नाक़िस में शर्फ नस्ब के उन्वान के तहत में अगर ख़ानदान के बाज़ ख़ास बुज़ुर्गों के बिशान हालात वाक़यात नकल ना किए जाएँ तो काफ़ी बसीरत हासिल नहीं हो सकती। और भी लफ्ज़ हैं, मैं शॉर्टकट कर रहा हूँ। कहते हैं चुनाचे हज़रत वाला के परदादा मोहम्मद फ़रीद साहिब रहमतुल्लाह ताला अलैह का भी एक ख़ास वाक़या हुआ, यानी अशरफ अली थानवी साहब के परदादा जान। क्या कहते हैं? हज़रत वाला के जद्दे आला हज़रत सुल्तान शहाबुद्दीन अली, कहते हैं उनका मैं हाल मुख्तसर लिखना मुनासिब समझता हूँ। परदादा साहब तो किराना और शामली के दरमियान जहाँ पुख्ता सड़क है शहीद हुए और वहीं पर पीर समाउद्दीन साहब के मज़ार के पास दफन किए गए। दिल पर हाथ रख कर ये अगला जुमला सुनना है आपने। अभी तो आप तीजे और 40वें के वो चक्रों में पता नहीं क्या क्या कह जाते हैं, और उस पर हमारे ही पेज से आपको हमारे फाजिल अल्लामा मुफ्ती तैयब इरफान बारी साहब ने नाको चने चबवाए हैं। लेकिन ये बात दिल पे याद रख के सुनना, ये आपकी किताब में है, कहीं से बाहर से हमने नहीं मंगवाई। ये सुने ज़रा। कहते हैं परदादा साहब शहीद हो गए और वहीं पीर समाउद्दीन साहब के मज़ार के पास दफन किए गए और शुरू में बहुत अरसा तक उनका उर्स भी होता रहा। जी, उर्स होता रहा है बुज़ुर्गों का, आपके अशरफ अली थानवी साहब के परदादा का। उस वक्त जायज़ था। अशरफ अली थानवी जब पढ़ ले गया, बात शुरू हुआ तो फिर वो नाजायज़ हो गया। पहले उर्स होता था उनका। ये उनकी शान बयान की जा रही, गालियाँ नहीं निकाली जा रही। अगर हम कहें उर्स ठीक है, उर्स जायज़ है, तो उस पर फतवे होते हैं। परदादा जी का उर्स जैसे मर्जी कराएं। आगे सुनेंगे तो कलेजा मुंह को आएगा, ज़रा दिल पे हाथ रख के बातें सुने। कहते हैं उनका उर्स भी होता रहा। खैर बाद में बंद हो गया होगा। किसी बारात में तशरीफ़ ले जा रहे थे, डाकुओं ने आकर बारात पर हमला कर दिया। उनके पास कमान थी और तीर थे। उन्होंने डाकुओं पर दिलेराना तीर बरसाना शुरू किए। चूँकि डाकुओं की तादाद कसीर थी और इधर से बेसर व समानी थी, ये मुकाबला में शहीद हो गए। आगे हदीस मुबारका लिखी है। अगला जो मजमून है वो बड़ा मज़ेदार है। कहते हैं शहादत के बाद एक अजीब वाक़या हुआ। क्या हुआ है? शब के वक्त अपने घर मिसले जिंदा के तशरीफ लाए। वाह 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 वाह, क्या बात है भाई। रात को
جیسے بندہ زندہ ہوتا ہے نا ایسے تشریف لائے، حالانکہ وہ ان کا جسم وہاں مزار میں تھا اور وہاں وہ گل سڑ گیا ہوگا یا وہ معاملہ جو ہوا وہ اللہ جانے، لیکن وہاں سے قبر سے اٹھ کر آ گئے ہیں جی بالکل زندہ۔ کہتے ہیں شب کے وقت اپنے گھر میں مثل زندہ کے تشریف لائے، اور حضرت جب تشریف لائے اپنے گھر والوں کو مٹھائی لا کر دی، لڈو دیے، بھائی اس وقت یہی ہوتے تھے، اور فرمایا اگر تم کسی سے ظاہر نہ کرو گی تو اسی طرح روز آیا کریں گے۔ لیکن ان کے گھر کے لوگوں کو یہ اندیشہ ہوا کہ گھر والے جب بچوں کو مٹھائی کھاتے دیکھیں گے تو معلوم نہیں کیا شبہ کریں گے، اس لیے ظاہر کر دیا، پھر آپ تشریف نہیں لائے۔ یہ واقعہ خاندان میں بڑا مشہور ہے، مزہ آیا ہے جی مولوی صاحب؟ کیا ہے اس کتاب میں؟ اشرف علی تھانوی کا پردادا قبر سے اٹھ کر پردادی صاحبہ کے پاس رات کو آیا کرتے تھے، مٹھائی دے کے جایا کرتے تھے، اور ساتھ میں یہ تاکید بھی کرتے تھے بتاؤ گے نہیں تو روزانہ آیا کروں گا۔ میں اس پر تبصرہ نہیں کرنا چاہتا کہ صرف مٹھائی ہی دے کر جاتے تھے یا غسل مبارک بھی فرما کر جاتے تھے، ہمارا اس پر کوئی تبصرہ نہیں ہے، وہ ان کا معاملہ ہوگا، لیکن یہ تو آپ کے پردادا جی کی شان لکھی ہوئی ہے، وہ آتے بھی تھے، مٹھائی بھی دیتے تھے، اور جناب کھلا کر پھر تاکید کر کے جاتے تھے کہ بتانا نہیں۔ اور یہ مٹھائی وہ نہیں ہے جو ان تک رہتی تھی، صبح اٹھ کے انہوں نے بچوں میں بانٹ دیتے تھے۔ وہ انہوں نے کہا ایسے لوگ کہیں گے کہ یہ بیوہ عورت ہے، اس کے پاس مٹھائی دینے کون آتا ہے، تو اس اللہ کی بندی نے ظاہر کر دیا تو وہ حضرت آنا بند ہو گئے۔ کیا میں پوچھ سکتا ہوں یہ واقعہ ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں، عوام کو میں نے سنا دیا ہے، آپ نے فیصلہ کرنا ہے، ٹھیک ہے غلط ہے بتا دیں، ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ اگر تو ٹھیک ہے تو مان لیں اشرف علی تھانوی کا پردادا آ سکتا ہے قبر سے اٹھ کر، تو جس کے لیے ساری کائنات بنی ہے، وہ آمنہ کا لال اپنے غلاموں کے پاس جلوہ گری نہیں فرما سکتے؟ اگر اشرف علی تھانوی کے دادا مٹھائی کہاں سے لے کر آئے، قبر سے کہاں؟ رات کے ٹائم کون سا ہلوائی جو تازے تازے لڈو بنا کے بیٹھا ہے بھائی؟ رات کے ٹائم وہ کہاں سے؟ اچھا قبر سے اٹھے ہیں، ان کے پاس پیسے کہاں سے آئے ہیں؟ چوری کی ہوگی نہیں؟ تو قبر والوں کو اختیار مانیں آپ، قبر والوں کو اختیار ہے، وہ مٹھائی بھی لے سکتے ہیں، خرید بھی سکتے ہیں، بغیر خریدے جہاں سے لائیں وہ دادی کو تو دے کر گئے ہیں، پردادی کو تو دے کر گئے ہیں، مانیں پھر آپ۔ قبر والا وہاں سے اٹھ کر مٹھائی کا ٹوکرا لے کر آتا ہے، لڈو کھلاتا ہے گھر والوں کو، کوئی شرک نہیں ہوتا، کوئی بدعت نہیں ہے، کوئی ناجائز نہیں، کوئی حرام نہیں ہے، بڑی بات ہے۔ اگر ہم کہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام غلاموں کے پاس تشریف لاتے ہیں، امام بصیری کو چادر عطا فرماتے ہیں، حضرت شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی کو اپنے منہ مبارک عطا فرماتے ہیں، تو آپ کہتے ہیں ہم مشرک ہو گئے ہیں، ہم بدعتی ہو گئے ہیں؟ تو بتائیے اشرف علی تھانوی کن کی اولاد ہے؟ مشرکوں کی اولاد ہے، بدعتیوں کی اولاد ہے، ماننا پڑے گا، یا آپ جھوٹے ہیں یا آپ کے بزرگ جھوٹے ہیں۔ اگر جھوٹے ہیں تو جھوٹوں کی کتابیں پڑھنا چھوڑ دیں، بند کروائیں یہ سارا کچھ مکتبے پر، یا کیا روزی روٹی کا اپنا ذریعہ بنایا ہوا ہے؟ اپنے بزرگوں کی شانیں بیان کرتے ہوئے جناب آپ جو مرضی بناتے رہیں، بیچتے رہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے آپ کو۔ اگر وہ ٹھیک ہیں تو آپ غلط ہیں، پھر اپنا رویہ بدلیں، عوام کو نہ لڑائیں۔ عیسائی پہلے ہی، پوری قادیانیت پہلے ہی اسلام کے در پہ ہے، اوپر سے آپ عوام کو حضور علیہ السلام سے دور کرنے کے چکروں میں ہیں۔ خدا کا خوف کریں، امت کو متحد رکھیں، امت کو حضور کی شانیں سنائیں، حضور کے اختیارات بتائیں، حضور کا علم بتائیں، حضور کے مقام بتائیں، اور بتائیں دیکھو دیکھو یہ ہمارے بزرگوں کی یہ شان ہے، تو جن کے صدقے ہمارے بزرگوں کو یہ شان ملی ہے تو ان کا کیا مقام ہوگا۔ ناظرین ملتے ہیں اگلے کلپ کے ساتھ۔